बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने जब अबलीस को जन्नत से बेदखल किया तो इसको बड़ी तकलीफ हुई। ये अपनी हसद की आग में जलने लगा। ये हर सूरत आदम को जन्नत से निकलवाना चाहता था। ये मकसद पूरा करने के लिए हजारों साल तक ये जन्नत के दरवाजे पर बैठा रहा। ये चाहता था कि ये जन्नत में दाखिल होकर हजरत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा को गुमराह कर सके। अबलीस किस तरह जन्नत में दाखिल हुआ, इसने जन्नत के दरवाजे पर बैठे जानवरों से क्या कहा। मोर और सांप किस वजह से इसकी बात मानने पर मजबूर हो गए। इन दोनों जानवरों ने इसकी मदद किस तरह की। अबलीस ने इन दोनों को क्या लालच दिया। अबलीस किस तरह इन दोनों की मदद से जन्नत में दाखिल हुआ। अल्लाह तबारक व तआला ने फिर इन दोनों के साथ क्या किया, ये तमाम तफसीलात इस वीडियो में बताई जाएगी। इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारा चैनल इस्लामी किस्सा सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर लाजमी करें। शुक्रिया। अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अपने हाथों से पैदा फरमाया और उनको जन्नत में रहने का हुक्म दिया और अम्मा हवा को इनकी पसली से पैदा फरमाया। अल्लाह तबारक व तआला ने इनसे इरशाद फरमाया कि जन्नत में तुम दोनों जहां चाहो खाओ पियो, घूमो फिरो, लेकिन खबरदार इस दरख्त के करीब मत जाना और ना ही इसका फल खाना। अगर तुमने ऐसा किया तो तुम जालिमों में से हो जाओगे। जब शैतान को इस बात का पता चला कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत के तमाम मेवे खाने की इजाजत मिल चुकी है, लेकिन फलां दरख्त के फल को खाने से रोका गया है, तो अबलीस जमीन से आलमे बाला की तरफ रवाना हुआ। जन्नत में शैतान दाखिल तो नहीं हो सकता था, लिहाजा उसको जन्नत में जाने के लिए किसी की मदद की जरूरत थी। एक दिन जब सांप और मोर जन्नत से बाहर आए तो इनकी मुलाकात शैतान से हुई। शैतान ने इनसे कहा कि मुझे भी जन्नत में ले चलो, मैं तुम्हें 3 बातें ऐसी बताऊंगा जिसके सिले में तुम्हें अब्दी जिंदगी मिलेगी और तुम हमेशा हमेशा के लिए जन्नत में रहोगे। मोर ने कहा कि मुझ में इतनी ताकत नहीं है कि मैं तुम्हें अंदर ले जाऊं, लेकिन सांप अबलीस को अपने साथ जन्नत में ले जाने के लिए रजामंद हो गया और उसे अपने मुंह में छुपाकर जन्नत में ले जाने में कामयाब हो गया। इसी तरह शैतान जन्नत में दोबारा दाखिल होने में कामयाब हो गया। शैतान ने जन्नत में अम्मा हवा और हजरत आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात की। इनसे कहा कि मैं तुम्हारा खैर ख्वाह हूँ, तुमने अभी तक उस दरख्त के फल को क्यों नहीं खाया। इस पर इन दोनों ने कहा कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें इस दरख्त से दूर रहने और इसका फल खाने से मना फरमाया है, इसलिए हमने अभी तक इस फल को नहीं खाया और ना ही खाएंगे। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम सो गए तो अबलीस फिर अम्मा हवा के पास गया और कहा कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें इसलिए फल खाने से मना फरमाया है कि तुम इस दरख्त का फल खाकर कभी भी ना मरने वाले ना बन जाओ और हमेशा हमेशा के लिए जन्नत में रहने लगो। हजरत अम्मा हवा ने शैतान के बहकावे में आकर वो फल खा लिया। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम सोकर उठे तो अम्मा हवा ने इन्हें भी वो फल खाने पर मजबूर किया और वो फल हजरत आदम अलैहिस्सलाम को भी खिला दिया। जैसे ही इन दोनों ने फल खाया तो इनका जन्नत का लिबास उतर गया। तभी अल्लाह तबारक व तआला ने इनसे कहा कि मैंने तुम्हें इस दरख्त के फल को खाने से मना फरमाया था, लेकिन तुमने इस दरख्त का फल खाकर और मेरी बात को ना मानकर अपनी जान पर जुल्म किया है। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा को अपनी गलती का एहसास हो गया और दोनों ने अल्लाह तबारक व तआला से अपनी गलती की माफी मांगी। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हें माफ फरमा दिया और इन दोनों को जन्नत से निकाल कर जमीन पर भेज दिया और फरमाया कि एक खास वक्त तक जमीन पर तुम्हारा ठिकाना है और तुम अब जमीन पर ही रहोगे। शैतान को जन्नत में लेकर आने पर मोर की खूबसूरती छीन ली गई और जिन पैरों से वो अबलीस को जन्नत में लेकर गया इन्हें बदसूरत बना दिया गया और जिस सांप ने शैतान को अपने मुंह में रख कर जन्नत में लाकर उगल दिया, उस सांप के मुंह से खुशबू को छीन कर उस मुंह में जहर भर दिया और सांप की टांगे छीन कर जन्नत से हमेशा हमेशा के लिए निकाल
ڈال دیا گیا۔ پیارے دوستو، چھپکلی ایک رینگنے والا جانور ہے جو ہمارے گھروں میں اکثر پایا جاتا ہے۔ چھپکلی کی بعض اقسام اتنی زہریلی ہوتی ہے، اگر وہ کسی انسان کو زبان لگا دے تو انسان مر سکتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چھپکلیوں کو مارا کرو، کیونکہ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آگ پر پھونکے مارتی تھی۔ تبھی اللہ تبارک و تعالی نے اس جانور پر لعنت بھیج دی۔ اسی لیے چھپکلی کو مارنا یا اپنے گھر سے بھگانا گناہ نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس زمین پر کچھ جانور ایسے بھی ہیں جو انسانوں سے نفرت کرتے ہیں اور انسانوں سے ناخوش ہیں، اور انہوں نے شیطان سے وعدہ کیا ہوا ہے کہ وہ انسان کو ہر طرح سے نقصان دیں گے، اور انہی میں سے چھپکلی ہے اور اسی کے خاندان سے جڑی ہوئی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت سی حدیث میں چھپکلی کو مارنے کا حکم ہے۔ ایک اور موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی کرلی، چھپکلی یا کسی گرگٹ کو پہلی چوٹ میں مار دے اسے 100 نیکیاں ملتی ہیں، دوسری چوٹ پر اس سے بھی کم اور تیسری چوٹ پر اس سے بھی کم نیکیاں ملتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، ابلیس کا مطلب ہے اللہ تبارک و تعالی کی رحمت سے مایوس ہونے والا، اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے انکار کرنے والا۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرشتوں کو نور سے، انسان کو مٹی سے، جبکہ جنات کو آگ سے پیدا کیا، کیونکہ اس کا تعلق جنات سے تھا۔ یہ اپنے آپ کو اعلیٰ سمجھتا تھا، یہ کہنے لگا کہ میں کس طرح آدم کو سجدہ کر سکتا ہوں، تو نے اسے مٹی سے جبکہ مجھے آگ سے بنایا۔ دراصل اس کو اپنی عبادت پر فخر تھا۔ سورہ حجر میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، تو جنت سے نکل جا، بے شک تو مردود ہے۔ اس وقت سے لے کر آج تک یہ انسان کا کھلا دشمن ہے۔ ابلیس کا قرآن پاک میں 11 مرتبہ ذکر آیا، جس میں 9 مرتبہ آدم کے ساتھ ذکر آیا، جبکہ شیطان کا 88 مرتبہ ذکر آیا۔ دوستو، ابلیس کا اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں اس قدر بلند مقام تھا کہ یہ فرشتوں کو تعلیم دیتا، یہ عبادت کرتے کرتے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں بلند مقام تک پہنچ گیا۔ یہ اپنے آپ پر فخر کرنے لگا کہ میں اپنی عبادت کی وجہ سے فرشتوں سے بھی آگے نکل گیا۔ دوستو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی شرک ہو وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ ایک صحابی نے کہا کہ یا رسول اللہ، ایک آدمی یہ پسند کرتا ہے اس کا لباس اچھا ہو، اس کے جوتے اچھے ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالی جمیل ہے اور جمال سے محبت کرتا ہے۔ تکبر کا مطلب ہے حق کا انکار کرنا اور لوگوں کو حقیر سمجھنا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، ابلیس کا نام عزازیل ہے، اس کے 4 پر تھے۔ ایک اور روایت میں ہے، ابلیس ان جنوں میں سے تھا جو زمین پر رہتے ہیں، فرشتوں نے ان کے ساتھ قتال کیا، کم عمری میں اس کو قید کر لیا۔ اس نے فرشتوں کے ساتھ عبادت کی، یوں یہ فرشتوں کے ساتھ عبادت کرتے کرتے بلند مقام تک پہنچ گیا۔ شروع سے لے کر آج تک شیطان کی انسان کے ساتھ دشمنی ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمانوں کو جہنم میں لے کر